You're Ar-Rahman, you're Ar-Rahim, you're Al-Ghaffar, you're Al-Hakim. Need your Sultan, need your Burhan, give me for. अस्सलाम वालेकुम ऑल, कैसे सब ठीक हैं? उम्मीद आप सब ठीक होंगे। आज मैं इंशाल्लाह ताला आपको ये बताऊंगा कि जब हम टेक्स्ट लिखते हैं MS पेंट में तो उसका कोई ना कोई कलर हम उस टेक्स्ट के अंदर पुट करते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ आप तमाम कलर्स नज़र आ रहे होंगे, ब्लैक, ब्लू, रेड, येलो, ब्राउन, ये तमाम कलर्स यहाँ अवेलेबल हैं। वो हम अपने टेक्स्ट वगैरह में ऐड करते हैं। अगर वो उस टेक्स्ट में मुझे कोई स्पेसिफ़िक या यूनिक कलर चाहिए हो, किसी तस्वीर का बैकग्राउंड हो, कोई तस्वीर आपको पसंद आ गई, आप चाह रहे हो कि वो जो तस्वीर वगैरह का कलर है वो मेरे जो मैं टेक्स्ट यहाँ लिख रहा हूँ MS पेंट में तो वो यहाँ ऐड हो जाए, तो उसका क्या तरीक़ाकार है वो मैं आपको इंशाल्लाह ताला बताऊँगा। सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ बाय डिफ़ॉल्ट किस तरीके से। जैसे मिसाल के तौर पर मैं ये टेक्स्ट लिख रहा हूँ, यहाँ मैंने ये इंटर किया और उसके बाद मैं लिख रहा हूँ यहाँ इरफान मैंने लिखा। इसका बाय डिफ़ॉल्ट ब्लैक कलर है। इसको यहाँ मैं सिलेक्शन करने के बाद अगर कोई मुझे रेड कलर चाहिए हो, ग्रीन वगैरह, ये तमाम यहाँ से मैं ऐड कर सकता हूँ। अब मैं चाह रहा हूँ इसका बैकग्राउंड कलर किसी पिक्चर हो या कोई इमेज तस्वीर जो भी हो, उसका बैकग्राउंड कलर अगर आपको चाहिए हो तो उसका क्या तरीक़ाकार है, तो आप भी इंशाल्लाह ये वीडियो कंप्लीट देखिएगा आपको इंशाल्लाह ताला, और बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी जिससे आप अपना टेक्स्ट वगैरह अच्छे तरीके से लिख सकते हैं और जिससे आपको जो टेक्स्ट वगैरह यूनिक लग सकते हैं और उसका कलर भी यूनिक होगा और इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी ये वीडियो। और सबसे पहले मैं शुरू से लेके चलता हूँ आपको। सबसे पहले आपको जाना है फ़ाइल में। जैसे मैंने ये पेंट खोला, ओके, उसके बाद मुझे जाना है फ़ाइल में। फ़ाइल के बाद मुझे ओपन पर क्लिक करना है। ओपन के बाद जहाँ आपकी तस्वीर वगैरह रखी हो, मिसाल के तौर पर मैं ये ऐड करना चाह रहा हूँ, मैंने यहाँ ये क्लिक किया, यहाँ पर ये हमारी तस्वीर यहाँ ओपन हो गई। बात आ गई समझ में? अब ये यहाँ ओपन हो गई। अब इसको मैं थोड़ा सा रीएडजस्ट कर लेता हूँ। रीसाइज़ में आपको जाना है, यहाँ पर पिक्सल्स पे क्लिक करना है। दोबारा आपको बताते चलो, सबसे पहले कहाँ जाना है, ओपन पे जाना है, वहाँ से तस्वीर सेलेक्ट करनी है। उसके बाद ये तस्वीर आ जाएगी और तस्वीर आने के बाद आपको क्या करना है, रीसाइज़ में जाना है। रीसाइज़ में जाना है, पिक्सल्स पे क्लिक करना है। उसके बाद अभी यहाँ लिखें 700 लिख लें, बस काफ़ी है, 700 लिख लें और यहाँ से ओके कर देंगे तो ये स्क्रीन आपके सामने इस तरीके से आ जाएगी। उसके बाद आपको ये नज़र आ रहा होगा, ये पॉइंट नज़र आ रहा है आपको ये वाला। तो इस पॉइंट को मैं क्या करूँगा, मैं आपको एक दफ़ा दिखा देता हूँ। ये वाला पॉइंट, ये पॉइंट नज़र आ रहा है, इसको मैं ड्रैग आउट करूँगा राइट साइड के ऊपर। सही, अब मैं यहाँ से क्या करूँगा, इसको राइट साइड के ऊपर ड्रैग आउट करूँगा। मिसाल के तौर पर यहाँ से मैंने इसको लिया और यहाँ तक ड्रैग कर दिया, वाइट स्क्रीन आ गई। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, मुझे टेक्स्ट ऑलरेडी सेलेक्टेड है तो सबसे पहले मुझे टेक्स्ट यहाँ से सिलेक्शन करना है और उसके बाद यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा। जब मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो उसके बाद मैं क्या लिखूँ, अपना नाम लिखूँ या कुछ भी आप लिख लें। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ लिख रहा हूँ इरफान। बात आ गई समझ में? इरफान मैंने लिखा, इसको बोल्ड भी एक दफ़ा कर दिया, ओके। उसका जो मैंने फ़ॉन्ट स्टाइल है वो क्या रखा, फ़ॉन्ट साइज़ 120 रखा। आप भी 120 इस तरीके से रख सकते हैं, ओके। और उसके बाद क्या करना है आपको, अब ये टेक्स्ट वगैरह लिखा, फिर होम पर आपको जाना है और एक दफ़ा ऊपर वाइट जो स्क्रीन नज़र आ रही है यहाँ पर क्लिक कर लेना है। तो उसके बाद आपको सिलेक्शन नज़र आ रहा है सामने, इसके नीचे एरो टाइप ये नज़र आ रहा होगा, ओके। इस पर मैं इस पर क्लिक करूँगा। उसके बाद रेक्टेंगुलर सिलेक्शन, इस पर क्लिक करूँगा, लेकिन रेक्टेंगुलर सिलेक्शन मुझे सिर्फ नहीं चाहिए, उसके साथ क्या चाहिए, ट्रांसपेरेंट भी चाहिए। तो यहाँ मैंने क्लिक किया और उसके साथ में नीचे ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन नज़र आ रही है, इस पर सिलेक्शन मैंने की, ओके। इस पर सिलेक्शन की और इस पर सिलेक्शन होने के बाद अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये पूरा इरफान जो नज़र आ रहा है ये पूरा मैं सेलेक्ट कर लूँगा यहाँ से यहाँ तक, ओके। और सिलेक्शन करने के बाद एक और आपको क्या करना है,
سلیکٹڈ ہو، اس کے بعد کلر 2 پہ آپ کو جانا ہے. کلر 2 پہ آپ گئے تو اس کے بعد اوپر بلیک کلر بھی نظر آ رہا ہے، یہ اس کے اوپر بھی، اس پر بھی ایک دفعہ کلک کر دیں گے. اوکے، اس کے بعد ایک دفعہ دوبارہ اوپر کلک کر دیں. اب یہاں تک آپ کا کام ہو چکا. اوکے، اس کے بعد دوبارہ سلیکشن پر جانا ہے اسی طریقے سے، اور اب دوبارہ میں سلیکٹ کروں گا یہاں سے یہاں تک. یہ پورا ٹیکسٹ میں نے یہاں سے یہاں تک کیا، اور اس کو میں یہاں ڈریگ آؤٹ، میں نے یہاں پر اس کو ڈریگ آؤٹ کر دیا. اوکے، اب اس کو اپنے حساب سے آپ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں یہاں سے یہاں تک، اور یہ یہاں سے یہاں تک. بات آ گئی سمجھ میں؟ یہ یہاں سے اوپر سے نیچے وغیرہ آپ تمام طرف سے اس کو ری ایڈجسٹ کر سکتے ہیں جیسا آپ کو سیوٹیبل لگے. آپ کو اس سے بیک گراؤنڈ کلر دیکھیں آپ کتنا اچھا لگ رہا ہے. اس کے بعد سلیکشن کرنے کے بعد یہ تمام جو ہے اس کو اب کیا کر دیں، ڈیلیٹ کر دیں. اوکے، ڈیلیٹ. اوکے، اس کے بعد ایک منٹ، اس کا جو بیک گراؤنڈ کلر نا وائٹ کر دیں. تو یہ آپ ڈیلیٹ کریں گے تو ڈیلیٹ ہو گیا، اور یہ بھی آپ ڈیلیٹ کر دیں. صحیح، یہ بھی ڈیلیٹ ہو گیا، اور اس کے بعد یہ ڈیلیٹ کر دیں سلیکشن کرنے کے بعد، اور اس کے بعد اس کو بھی ڈیلیٹ کر دیں، اور اس کے بعد یہ تمام جو اوپر حصہ ہے اس کو بھی آپ ڈیلیٹ کریں. اب دیکھیں نام کتنا اچھا نظر آ رہا ہے آپ کو، اور امید آپ کو یہ ویڈیو پسند آ گئی ہوگی. اس طریقے سے آپ کو یہ کمپلیٹ کام کرنا ہے. تو ایک دفعہ میں دوبارہ بھی ایک دفعہ دوبارہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کس طریقے سے یہ کام آپ کو کرنا ہے، اور میں اس کو بیک کر دیتا ہوں. اوکے، یہ تصویر آپ کے سامنے، اس کا ریسائز کرنا ہے. پکسل پہ گئے اور اس کے بعد 700 آپ، چلے میں تصویر کوئی اور لگا لیتا ہوں، ایک منٹ آپ کو اور کلیئر سمجھ میں آ سکے. فائل میں گئے، اوپن، اور اوپن کے بعد میں ڈیسک ٹاپ میں سے کوئی تصویر یہاں سے لگا لیتا ہوں. سوری یہاں نہیں، اور کہاں ہے، یہاں سے مثال کے طور پر میں یہ والی، ایک منٹ کوئی اور اچھی سی پکچر وہ دیکھ لیتا ہوں. یہ مناسب لگ رہی ہے تو اس کو میں نے کلک کیا، یہ تصویر یہاں اس طریقے سے آ گئی. اوکے، اس طریقے سے جب آگے اس کو ریسائز سب سے پہلے کرنا ہے، یہاں 700 کر لیں آپ، 700 کر لیں گے تو اس طریقے سے یہ تصویر آپ کے سامنے آ گئی. اوکے، اس کو یہاں سے چھوٹا کر دیں، اور اس کو پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے، آپ کو یہ پوائنٹ نظر آ رہا ہوگا، یہاں سے یہاں تک اس کو کیا کرنا ہے، ڈریگ آؤٹ کرنا ہے رائٹ سائڈ کے اوپر. اور اس کے بعد کیا کرنا ہے، یہاں کوئی میں ٹیکسٹ اب لکھتا ہوں. یہاں سے میں نے شروع کیا ٹیکسٹ، یہاں لکھوں گا میں TXT، میں لکھ لیتا ہوں TEXT. اوکے، TXT میں نے لکھا. اس کے بعد کیا کرنا ہے، اوپر ایک دفعہ میں یہاں کلک کر دوں گا رائٹ کے اوپر، پھر ہوم پر جانا ہے، پھر سلیکشن، ریکٹینگل سلیکشن، اور اس کے بعد ٹرانسپیرنٹ بھی ہونی چاہیے، اس کو بھی ضرور ساتھ میں کلک کریں آپ. اوکے، اس کے بعد یہاں سے تک میں نے سلیکشن کی. اوکے، اس کے بعد سلیکشن کے ساتھ ساتھ کلر 2 آپ کو نظر آ رہا ہے، تو اس کا کلر 2 سلیکٹڈ ہونا چاہیے، بلیک کلر کر لیں. اور پھر اس کے بعد یہاں وائٹ اسکرین کو کلک کر دیں. یہ کلک کیا، آپ دوبارہ سلیکشن پہ جائیں، اور اس کے بعد یہ پورا دوبارہ سلیکٹ کر لیں آپ، اور یہاں سے اس کو یہاں ڈریگ آؤٹ کر دیں اس طریقے سے. کیسا؟ اوکے، اور اس کو اپنے حساب سے ری ایڈجسٹ وغیرہ آپ کر سکتے ہیں. اس کا بیک گراؤنڈ کلر کتنا اچھا لگ رہا ہے. پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے، آپ کو یہ کلر 2 اس کو وائٹ کر دینا ہے. بس سلیکشن آپ کا سلیکٹڈ اور آلریڈی. اس کے بعد اس کو ڈیلیٹ کر دینا ہے یہاں سے، اور اس کو بھی یہاں سے پورا ڈیلیٹ کرنا ہے. تمام جو اس کے علاوہ جو ایکسٹرا جو ہے اس تمام کو ڈیلیٹ کرنا ہے اس طریقے سے. اس طریقے سے آپ کے سامنے یہ نظر آ رہے ہیں. امید آپ کو ویڈیو سمجھ میں آ گئی ہوگی. آپ اور بھی اچھی اس کی بیک گراؤنڈ جو امیج وغیرہ کلر جو ہے آپ اور بھی اچھا اس کو کر سکتے ہیں. ڈپینڈس آن کہ آپ کتنا اچھا اور کتنا اچھا کام کر سکتے ہیں، اور کتنا بیک گراؤنڈ کس طریقے سے لگا سکتے ہیں. امید آپ کو ویڈیو سمجھ میں آ چکی ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. You're a Rahman, you're